बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में मार्च का महीना बड़ी अहमियत का हामिल है। 23 मार्च 1940 वो अजीम दिन है जब अंग्रेज की गुलामी से निजात पाने के लिए करारदाद पाकिस्तान मंजूर की गई। नाज़रीन, इस करारदाद की रोशनी में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने खुदादाद काबिलियत, सियासी फहम फरासत, अज़्म जुर्रत, यकीन मोहकम और अमल पैहम से दुनिया के नक्शे पर एक नई मुमलिकत का इजाफा किया जो बरे सगीर के मुसलमानों की एक अहम और अशद ज़रूरत थी। करोड़ों जज्बे मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में जमा हुए, उनकी कुर्बानियाँ रंग लाई और लाहौर में ये तारीख़ी करारदाद के ठीक 7 साल बाद हमेशा के लिए अमर हो गई और पाकिस्तान का वजूद अमल में आया। मगर अफसोस के साथ आज का पाकिस्तान वो पाकिस्तान हरगिज़ नहीं। बेरोजगारी, करप्शन, लूट मार के डेरे हैं, अच्छी और ईमानदारी सियासत, सियासी क़यादत का फुकदान है। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम इसी वाले से मुरतब किया गया है जिसमें सवाल उठाएंगे कि क्यों हमने आज के दिन को सिर्फ तजदीद वफा तक, उन शहदाओं, जान निसारों को खराज अकीदत पेश करने और यौम पाकिस्तान परेड तक महदूद कर दिया है। क्यों हमारे ख्वाब वक्त की धूल में खो से गए हैं। मेहमानों का तारुफ कराती हूँ। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सफ़ीर अली सरवर नकवी साहब, जस्टिस शाइक उस्मानी ने हमें ज्वाइन किया है और ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ा ह्यूज पैनल है, इंटेलेक्चुअल पैनल है हमारे साथ। अली सरवर साहब, आपसे आगाज़ करूँगा प्रोग्राम का, करती हूँ मैं। सर, कौमी ज़िंदगी के बाज़ लम्हात बड़े फ़ैसला कुन होते हैं। अगर बात करें उनके नताइज और असरात के, तो उस एतबार से वो खासे दूर और तारीख़ का धारा बदलने में काफ़ी अहमियत रखते हैं। क्या 23 मार्च 1940 वही लम्हा था? जी बिल्कुल था। ये तो एक ऐसा लम्हा था जबकि एक नई रियासत का तस्वुर दिया गया, जो हमारे फाउंडिंग फादर्स, जो हमारे उस जमाने के रहनुमा थे, उन्होंने एक तस्वुर दिया एक नए रियासत का, और उसमें मुसलमान बरादरी के, भारत में, हिंदुस्तान में जो मुसलमान बरादरी थी, उनके लिए एक अलग मुल्क, अलग रियासत का क़याम करने का इरादा इजहार किया गया, उसका इजहार किया गया। अच्छा साहब, एक तो ये बात हुई। दूसरी ये है कि ये तारीख की एक और अहमियत है। जी जी। ये 23 मार्च 1956 में आईने पाकिस्तान, आईन, पहला पाकिस्तान का पहला आईन उस दिन नाफिज हुआ और वो इफेक्टिव हुआ। जी, यौम जमहूरियत जिसे हम कहते हैं। तो यौम जमहूरियत भी है। और ये पाकिस्तान, देखिए ना, दुनिया के नक्शे पे भी एक इतनी बड़ी रियासत, इतना बड़ा मुल्क, जो कि दुनिया में 5वें या 6ठे पोजीशन पे आबादी के लिहाज से भी, रकबे के लिहाज से भी बड़े ममालिक में शुमार होगा, वो वजूद में आया। और ये जो वजूद में आया, ये एक ऐसे एक जमहूरी अमल के वजह से वजूद में आया। ये कोई जंग की वजह से नहीं, कोई बड़े बड़े बादशाहों के दरमियान कोई बंटवारे की वजह से नहीं, बल्कि ये एक जमहूरी अमल जो इस खित्ते के सारे आवाम के जज्बात का तासुर और जज्बात का इजहार था। इट वॉज ए मैनिफेस्टेशन ऑफ द एस्पिरेशंस ऑफ द पीपल ऑफ दिस एंटायर रीजन। तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत अहमियत का हामिल है, और इसकी बड़ी सिग्निफिकेंस हमारे तारीख में फिर आ गई, और हर साल हम इसको बड़े जोश जज्बे से मनाते हैं। मुझे याद है, एक मैं वाकया सिर्फ सुना दूं कि मैं खत्म करता हूँ, कि मुझे याद है कि मैं स्टूडेंट था उस जमाने में। अच्छा। स्कूल में पढ़ता था। तो 1956 में जब हमारा आईन आया, तो जितनी भी हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं, उनका नाम होता था आर से, यानी RPF, रॉयल पाकिस्तान एयरफोर्स। अच्छा। रॉयल पाकिस्तान नेवी, रॉयल पाकिस्तान आर्मी, वो आर निकाल दिया गया था उस दिन। तो एक वो बहुत सी बड़ी तस्वीर एक बनी थी जिसमें आर क्रॉस किया जा रहा है। अच्छा सर। उस वक्त से PAF, PN और
PA جو ہے وہ الفاظ ہمارے استعمال میں آئے. ٹھیک ہے. محبوب شاہ صاحب, قرارداد کی منظوری کے بعد ہم نے دیکھا کہ قیام پاکستان کی جدوجہد تک ایک فیصلہ کن مرحلے میں ہماری جدوجہد جو ہے ہمارے آباء و اجداد کی وہ داخل ہو چکی تھی, اور قوم کو ایک واضح نظم العین جو ہے وہ مل چکا تھا, اور خوش قسمتی سے ہمارے ساتھ قائد اعظم محمد علی جناح اس وقت موجود تھے, جو کہ ولولہ خیز ایک لیڈر تھے. سر, ایسی جدوجہد کے لیے کیا جذبے ضروری ہیں, یا ایسا لیڈر جیسے قائد اعظم تھے کہ وہ اس قوم کو لے کر چلے تھے اس جذبے کے تحت؟ میرے خیال میں اس میں لیڈرشپ بہت ضروری ہے. دراصل جذبہ تو لوگوں میں تھا. جذبہ تو وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی بنیاد اس دن پڑی تھی جب پہلا مسلمان بر صغیر میں پیدا ہوا تھا. اس کے بعد پاکستان ایک حقیقت تھا. اس حقیقت کو ایکچوئل اس میں لانے کے لیے لیڈرشپ کی ضرورت تھی. اور ہمارے پاس جو ہے خیالات میں, سوچ میں علامہ اقبال, اور پھر اس کے بعد اس کو پریکٹیکلی لانے کے لیے جو بہت مشکل کام تھا, اور بہت قلیل عرصے میں, یعنی 1940 میں جب یہ قرارداد پاس ہوئی تو پوری انڈیا میں آگ لگی, یہ کیا کہہ رہے ہیں. اور 7 سال کے قلیل عرصے میں پاکستان ایک حقیقت بن گیا. لوگ موجود تھے, ان کے جذبے موجود تھے, لیکن ان کے اندر لیڈرشپ نہیں تھی. لیڈرشپ آئی اور اس نے ان کو لگایا. اس کے بعد جو ہماری کمزوری وہ بیسیکلی لیڈرشپ کی وجہ سے ہے. قائد اعظم محمد علی جناح بہت جلد اس دنیا سے تشریف لے گئے, اور جو ایک پرماننٹ پولیٹیکل پارٹیز یا پولیٹیکل سوچ ہوتی ہے وہ سمہاؤ پروان نہیں چڑھی, اور ہم مختلف ڈگروں سے ٹکرے کھاتے ہوئے یہاں تک پہنچے ہیں. اور ابھی بھی ہماری جو سب سے بڑی کمزوری ہے وہ ہماری سیاسی سوچ میں, ہماری جو کرپشن اس کے اندر آ چکی ہے. میرے خیال میں وہ سب سے بڑی کمزوری ہے, اور میرے خیال میں اسی کو ہم نے ابھی سنبھالنا ہے. بالکل صحیح بات. جسٹس شیخ عثمانی صاحب, ایک تو ہم 1940 کی قرارداد کی بات کرتے ہیں, متن کی بات کرتے ہیں, لیکن سر 23 مارچ ایک اور اہمیت ہمیں حامل ہے, کیونکہ وہ 1956 میں جو ہے آئین پاکستان آیا تھا. تو سر اس کی روشنی میں بتائیے گا کہ جو ہمارے قرارداد کا متن تھا اور جو ہمارا آئین پاکستان 1956 بنا, اس کا کیا انٹر لنک ہے, کیا امپیکٹ ہے دونوں کا ایک ساتھ؟ دیکھیے, اس میں میرے جو ویوز ہیں کچھ مختلف ہیں. وہ اس وجہ سے کہ دیکھیے 1956 کا جو کانسٹیٹیوشن آیا تھا وہ تقریباً 1935 گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کی نقل تھا. ٹھیک ہے, یعنی کوئی نئی چیز نہیں آئی تھی, اور یہی بڑی تعجب کی بات ہے. چونکہ حالانکہ کہا تو زیادہ تھا کہ مسلمان ایک قوم ہے, لیکن مسلمان سارے انڈیا کے ایک قوم نہیں تھے, مختلف قومیں تھیں, ڈفرنٹ زبان بولتے تھے, کلچر بھی مختلف تھے. ویسٹ پاکستان کے لوگ جو تھے وہ یونائٹڈ پروونسز یا حیدرآباد دکن کے لوگوں سے بالکل مختلف تھے. لیکن اب اس کی وجہ ضروری یہ تھا کہ ایک ایسا آئین آتا جس میں کہ ان سب چیزوں کا خیال رکھا جاتا. لیکن بدقسمتی سے یہ نہیں ہوا, اور اس میں آپ جو بھی کہیں, میں تو سمجھتا ہوں کہ اس میں جو قصور ہے وہ ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح کا ہے. کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح جو تھے وہ ان سب چیزوں کو سمجھتے تھے, اور وہ ایک قانون دان تھے, جیورسٹ تھے. ان کے لیے ایک آئین بنانا میرے خیال میں اسٹینوگرافر کو سامنے بٹھا کر کے 1 گھنٹے کے اندر وہ ایک آئین تیار کر دیتے. اور اگر وہ قائد اعظم جو ہیں ہمارے پاکستان بننے سے پہلے یا پاکستان بننے کے فوراً بعد ایک آئین بنا دیتے ان سب چیزوں کو مد نظر رکھ کے جو میں نے ابھی بیان کیا, تو یہ جو مصیبتیں ہم اٹھاتے آئے ہیں وہاں سے 1956 سے 58 کا وہ ایوب خان کا آیا, 62 کا کانسٹیٹیوشن, اس کے بعد اور بہت سی چیزیں ہوتی رہی ہمارے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ, اور ابھی تک یہ نہیں سمجھ میں آیا کہ ہمارا کانسٹیٹیوشن کیا ہوگا, فیڈریشن کیسے چلے گی. اگر اس وقت جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر قائد اعظم جو ہے وہ ایک امریکن ماڈل کو رکھتے اپنے سامنے, اور ایک پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ
इंट्रोड्यूस करते, और अगर कायदे आजम का उस पर मुहर लग जाती, मजाल थी किसी की कि उसको हिला सकता था, ये चेंज कर सकता था। तो अगर वो हो गया होता, अगर कायदे आजम ने ये काम कर दिया होता, तो मेरे ख्याल में हमारे मुल्क की तारीख बिल्कुल मुख्तलिफ। लेकिन बात वही है जस्टिस शाइक साहब के 1947 मतलब 1940 में करारदाद पाकिस्तान आती है, फिर 1947 में पाकिस्तान वजूद में आता है, 1948 में उनकी वफात हो जाती है, उनको शायद वक्त नहीं मिला होगा। नहीं, वक्त की तो बात नहीं ना। देखिए, ये तो मैं आपसे कह रहा था कि कायदे आजम के लिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाना 1 घंटे का काम था। उनको एक स्टेनोग्राफर सामने रखते, उस जमाने में तो स्टेनोग्राफर होते थे, उनको डिक्टेशन देते, वो 1 घंटे के अंदर आइन तैयार हो गया होता। और उनको सब चीजों की समझ थी, वो तो ज्यूरिस्ट थे, वो इस चीज में माहिर थे। अगर वो एक आइन बना के हमको दे जाते, और ऐसा आइन जो कि इसमें सब चीजों को मद्देनजर रखा जाता है जो हमारे प्रॉब्लम्स आजकल हम फेस कर रहे हैं, तो उस आइन को कोई भी डिस्टर्ब नहीं कर सकता। और ये जो हमने जितनी मुसीबतें उठाई हैं 1956 से लेकर के अब तक, ये कभी नहीं उठाते हैं। लेकिन जस्टिस शाइक साहब के अगर बना भी लेते कायदे आजम आईने पाकिस्तान को, तो हमारे तो बात की जो जितनी भी हुकूमतें हुक्मरान जमाते नहीं है, वो नजरिए जरूरत के तहत जो अमेंडमेंट करती आई हैं, वो कौन सा उनके आइन को उस पर मोहर लगी होती है और उसी को फॉलो कर रहे होते हैं। नहीं, तो कायदे आजम की कोई बात तो कभी टाल सकता ही नहीं है। ठीक। अब जो कायदे आजम ने कहा बातें आज तक हम सुनते आ रहे हैं उनकी बात को, और अगर वो कोई चीज लिख करके साइन करके चले गए होते, तो किसी की मजाल नहीं थी इसको चेंज करने। एक पॉइंट तो अली सरवर साहब शाइक साहब ने उठाया आईने पाकिस्तान के हवाले से। दूसरा पॉइंट मेरा ये है, जो कि उन्हीं के जवाब से मैं निकालती हूँ, कि वो 2 नेशन थ्योरी की जो बात की जा रही थी कि एक कौम तो थी नहीं, बहुत सारी कौमें आबाद थी वहां पर, लेकिन जो असल बात की जाती है, कुछ तारीख दान कुछ इस पे सवाल उठाते हैं कि हमें आधा सच बताया गया, पूरा सच नहीं बताया गया। क्या 22, 23, 24 मार्च को लाहौर में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सालाना इजलास में सिर्फ एक करारदाद मंजूर हुई थी? क्योंकि कहा यह जा रहा है कि उस वक्त 4 करारदादें मंजूर हुई थी और दूसरी करारदाद फलस्तीन के लिए भी थी। देखिए, अव्वल तो मैं मेरे दोस्त हैं शाइख उस्मानी साहब, बड़ा एहतराम है मुझे इनका, मगर एक आध पॉइंट मैं अपनी राय का भी इजहार कर दूं कि 56 के आइन की जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का वर्चुअल नकल, तकरीबन नकल आप कह रहे हैं कि है, वो बिल्कुल दुरुस्त है। आप ज्यूरिस्ट हैं, लेकिन मैं समझता हूँ वजह यह है कि हमारे यहाँ इत्तेफाक नहीं था कि क्या किस किस्म का आइन होगा। 47 से 56 कितने साल गुजर गए? 9 साल। अच्छा, और हम उस 9 साल में कोई एक नए आइन की शक्ल नहीं निकाल सके। तो इस वजह से यानी मजबूरन गालिबन हमारे जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर थे, उन्होंने इसको 35 एक्ट पे कर दिया। उसके बाद जो आइन हमारा 73 का आया है, भुट्टो साहब का आइन, वो ज्यादा कंसेंसस उसमें ज्यादा जाहिर होती है, जो वो प्रोसेस था उसमें। लेकिन उसमें भी जैसा आपने कहा कि तरमीमात तो उसमें भी बहुत सी होती रही हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है। इसको मेरा नजरिया और है, कायदे आजम आइन दे देते तो अच्छा होता, लेकिन ये एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है। हर मुल्क को अपने सिस्टम को डेवलप करना होता है और वो इवॉल्व होता है। अच्छा, अब आपने जो दूसरा सवाल किया था, वो आप पूछ रही थी कि वो 4 करारदादें। देखिए, लाहौर में एक तो इस करारदाद जो पाकिस्तान रेजोल्यूशन बाद में कहलाया, इसमें भी 2 राय है। एक ये है कि लफ्ज स्टेट इस्तेमाल हुआ है, और दूसरी राय ये है कि स्टेट्स इस्तेमाल हुआ है। तो वो स्टेट्स अगर है तो जैसे पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों अलग अलग मुल्क हो गए, और 2 नेशन थियरी फिर भी कायम है। तो वो एक सूरत है। दूसरे
کئی اور ریزولوشنز کی بات جو آپ کہہ رہی ہیں وہ بھی ہوتی ہیں، اور ہاں ہم نے فلسطین کا ریزولوشن الگ سے ہوا تھا، اس کا اس سے تعلق نہیں تھا، تو وہ ساری دیکھیے میں سمجھتا ہوں ہمارے یہاں جو ریسرچ ہے وہ ہوئی تو ہے، شریف المجاہد صاحب نے ریسرچ کی ہے اور چند ایک اسکالرز اس زمانے کے ہیں، لیکن اور ہونی چاہیے تھی اور کچھ ہماری کلیئرٹی آ جاتی، مگر یہ سب ڈیبیٹنگ پوائنٹس ہیں، ہمیں اپنی آئین کا ایوولوشن کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے بڑھائیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، اور 23 مارچ کے حوالے سے گفتگو بڑی اہم موڑ میں داخل ہو چکی ہے۔ محمود شاہ صاحب، ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ تاریخ دان یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ ہمیں آدھا سچ ہماری نیشن کو بتایا گیا۔ سر آپ بتائیے کہ اصل قرارداد کا متن کیا تھا؟ یہ ریاست اور ریاستوں کی جو بات کی جا رہی تھی وہ اصل کہانی تھی کیا؟ دراصل اس سے تو یہی اندازہ لگایا جاتا ہے کہ شاید جو ہم کہتے ہیں کہ ایک یونیفائڈ پاکستان کے اوپر شاید اس وقت بھی اتنی کنسنسس نہیں تھی، اور خاص کر ہمارے جو اس وقت ایسٹ پاکستان یا بنگلہ دیش کے جو لیڈرشپ تھی وہ بہت ہی زیادہ موٹیویٹڈ تھی، خاص کر عبدالحق صاحب کی، اور وہ چاہتے تھے کہ ایک ہی پاکستان بنے گا، لیکن اس کے اوپر کوئی ڈسکشن وغیرہ ضرور ابھی ہونی تھی، اور میرے خیال میں جیسے نیشنز کی بننے میں ٹائم لگتا ہے اور شاید اس میں اور بھی قراردادیں پاس ہو سکتی تھی، لیکن ہمیں اللہ کے کرم سے بہت جلدی آزادی ملی۔ وہ جو وہاں انوائرمنٹ تھے وہ اسی طرح تھے کہ برٹش جو ہے باہر صورت جانا چاہتے تھے، تو اس لیے پاکستان ہمیں بہت جلدی مل گیا۔ اس کے بعد جو بات چیت ابھی بھی ہو رہی تھی جسٹس شیخ عثمانی صاحب نے اور علی سرور نقوی صاحب بات کر رہے تھے، بنیادی طور پہ قائد اعظم کو اللہ نے اتنی مہلت نہیں دی، وہ ہوتے تو آئین بھی بناتے اور کئی اور چیزیں بھی وہ ہموار کرتے، ان کا کیریکٹر بہت زیادہ مضبوط تھا، وہ بہت ہی اس قسم کے آدمی تھے کہ ان کو کسی چیز میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ قائد اعظم نے کوئی جائیداد نہیں بنائی، آپ کو کوئی نظر نہیں آ رہا ہے کہ کوئی سیٹ جو ہے ان کے فیملی کے وہ ابھی تک پھر رہے ہیں، وہ اکیلا انڈیویجول تھا اور اپنے کیریکٹر کے اسٹرینتھ سے وہ چیزوں کو سیدھا کرتا تھا، لوگ ان سے گھبراتے تھے، یہ جو پولیٹیشین، تو وہ اگر کچھ عرصہ رہتے تو ان کی کوئی تھوڑی سی ٹریننگ ہوتی۔ انڈیا کو نہرو جو ہے وہ مل گیا تھا، وہ 17-18 سال آگے رہا، لوگوں کی ٹریننگ اور دوسری، تو ہمیں اگر قائد اعظم کو زندگی نصیب ہوتی تو ساری چیزیں ہو جاتی، جس میں یہ آئین کا مسئلہ بھی حل ہوتا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری خوش قسمتی بدقسمتی جو بھی ایک پیکیج ہوتا ہے کہ ایک تو 1940 کے بعد صرف 7 سالوں میں ایک نیا نیشن ظہور میں آیا، تو یہ ہماری خوش قسمتی تھی، اور دوسری بدقسمتی تھی کہ قائد اعظم جو ہے وہ بہت جلدی 1 سال کے بعد ریفارم آ گئے، تو جس کی وجہ سے ہماری جو پولیٹیکل ٹریننگ ہے، جو اپرینٹسشپ ہوتی ہے، جو دوسری چیزیں ہوتی ہیں، میرے خیال میں وہ نہیں ہوئی، اور ہمیں اتنی مضبوط پولیٹیکل پارٹی نہیں ملی۔ آپ ابھی دیکھ رہے ہیں کہ وہی مسلم لیگ الف سے لے کر تو یہ تک پھیلی ہوئی ہے اور مختلف ناموں سے دیکھ رہے ہیں، اور کسی میں بھی قائد اعظم والی بات کوئی نہیں، بالکل کوئی بھی ایسی پارٹی نہیں ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ تھوڑے سے اصولوں پہ چل رہی ہے۔ میرے خیال میں قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کے سامنے جو چیلنجز تھی وہ بھی انتہائی بہت زیادہ تھی۔ ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ تھی پرٹیکولرلی پنجاب میں، وہ تمام فیوڈل لاٹ تھے، ان کو موڑنا اتنا آسان نہیں تھا،
ये जब रेजोल्यूशन पास हुई थी उस वक्त भी जो मुख्तलिफ चीजें सामने आ रही थी या जो कायदे-ए-आज़म ने उनको हैंडल किया, मेरे ख्याल में वो भी उससे अंदाजा होता है कि क्या क्या मुश्किलात थी और कायदे-ए-आज़म जो है वो क्यों थोड़ा से रिलक्टेंस है कि वो एक यानी काबिलियत के लिहाज से तो उस्मानी साहब ने भी फरमाया कि वो ज्यूरिस्ट है और नॉन ज्यूरिस्ट है। मतलब है कि उनके लिए इस तरह का एक डॉक्यूमेंट इकट्ठा करना और लेकिन दूसरे लोगों को वो देख रहे थे, उनसे बातचीत की होती थी। हमारी जो लोकल लीडरशिप थी, ये जो अभी इतना शोर मचाते हैं बलूचिस्तान में, वो वहाँ पर कायदे-ए-आज़म के आने के ऊपर उनके लिए स्पेशल बेड बनाते थे। ठीक है। अब कहते हैं कि हमने पाकिस्तान जाहिर नहीं किया। यहाँ पर फ्रंटियर में बड़े बड़े वो थे जो गांधी कहलाते थे, यहाँ पर के गांधी फ्रंटियर के गांधी कहलाते थे, तो उनकी तरफ वो देखते थे। वो तो उनकी पर्सनालिटी का इतना था कि ये आदमी आगे से बोल नहीं सकते थे और फिर उनकी सेहत खराब हो गई और हमारी बदकिस्मती। शाहिद उस्मानी साहब, 7 साल में इतने सारे चैलेंजेस में, कम वसाइल में, सिर्फ जज्बे नियत के तहत हमने अपना मुल्क हासिल कर लिया, मगर 74 सालों में हम सिर्फ कायदे-ए-आज़म के फरमुदात पर बात तो करते रहे, सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करते रहे, तकरीबात का इनेकाद करते रहे, मगर जिस मकसद के लिए पाकिस्तान बना था वो मकसद क्यों नहीं हासिल कर सके? सर देखिए, पाकिस्तान सॉरी मुझसे पूछ रहे हैं? जी शाइक उस्मानी साहब। शाइक सर। अच्छा, देखिए, ये बात कहना कि हम मकसद पूरा नहीं कर सके, देखिए मकसद क्या था? मकसद पाकिस्तान बनाने का सिर्फ ये था कि मुसलमान जो थे वो हिंदुओं के साथ नहीं रह सकते, ये मकसद था। इस वजह से इसकी जरूरत पड़ी कि एक अलग मुल्क बनाया जाए जहाँ के मुसलमान अपने तरीके से जिंदगी गुजार सके। तो ये मकसद था सारा, और वो मकसद तो पूरा हो गया इन द सेंस कि हमारा मुल्क अलग बन गया। लेकिन अब उसके बाद जब कोई मुल्क बनता है तो उसकी एक मैनेजमेंट की जरूरत होती है। मैनेजमेंट के लिए आपको एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाना पड़ता है, वो बना नहीं उस जमाने में। खैर, बहरहाल 1973 में जिस आरिफ नकवी साहब कह रहे थे, एक फाइनली कॉन्स्टिट्यूशन बन गया और वो तकरीबन कंसेंसस था सबका, और उसके बाद सबको एक्सेप्ट किया। उसके बाद 18th अमेंडमेंट आई जिसमें कि प्रोविंसेस को जो पावर्स थी वो भी दे दी गई। लेकिन प्रॉब्लम जो यहाँ पे बेसिक प्रॉब्लम जो है हमारे सोसाइटी के अंदर वो ये है कि हमारे यहाँ किसी ने फ्यूडलिज्म को टैकल नहीं किया। जी बिल्कुल। इंडिया ने फ्यूडलिज्म खत्म कर दी, बल्कि इस पाकिस्तान में भी फ्यूडलिज्म खत्म कर दी गई, लेकिन वेस्ट पाकिस्तान में फ्यूडलिज्म खत्म नहीं हुई। आज तक आप देख लें कि जब एक लीडर मरता है तो उसका बेटा खड़ा हो जाता है उसकी जगह पर, कोई फ्यूडल लॉर्ड। मुझे याद है, हमारे एक दोस्त हैं, वो ही कह रहे थे कोई इंग्लैंड में उनकी ट्रेनिंग हुई थी, वो वहाँ पढ़ के बचपन से पढ़े थे, तो उनके जज्बात और उनके तौर तरीका सोचने का मुख्तलिफ था। तो जब वो कह रहे थे जब वो वापस पाकिस्तान आए कोई 25 साल की उम्र में, तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया जो कि एमएनए थे। तो उन्होंने कहा कि जी अब आप खड़े हो जाएं इलेक्शन के लिए, उनको जबरदस्ती खड़ा कर दिया। अब चूंकि ये इंग्लैंड से भी आए थे तो उन्होंने कहा कि मैं ये खत्म कर दूंगा, बेईमानी खत्म कर दूंगा, चोरी खत्म कर दूंगा और जस्टिस होगा, सब कुछ होगा। तो कहते जब मैं तकरीरें करता था तो कोई ताली नहीं बजाता था। अच्छा। तो उन्होंने कहा कि भाई ये क्या, कोई ताली नहीं बजाता? उन्होंने अपने लोगों से पूछा कि भाई ये तो तालियां कोई नहीं बजाता। तो लोगों ने कहा जनाब आप सब गलत बातें करते हैं। वो ये समझते, लोग तो ये चाहते हैं कि वो आपके पास जाए, आप उनके काम करा दें, आप ये करा दें, वो करा दें। तो ये जो फ्यूडलिज्म हमारे यहाँ नहीं खत्म की गई, और जिसकी वजह से आज तक हम सफर कर रहे हैं। आप बलूचिस्तान में देखते हैं, फ्रंटियर में देख लें, सिर्फ कराची में नहीं फ्यूडलिज्म है, सिंध के अंदर इंटीरियर में देख लें, पंजाब में देख लें, वही लोग घूम फिर करके कभी एक पार्टी में होते हैं, कभी दूसरी पार्टी में होते हैं, और उनका तौर तरीका वही होता है। जब तक कि हम फ्यूडलिज्म से निजात नहीं लेंगे तब तक हमारे हालात कभी बेहतर नहीं। ठीक है अली साहब, यकीनन सही बात की शाइक उस्मानी साहब ने कि फ्यूडलिज्म और मोरिसी सियासत ने तबाही मचाई हुई है। लेकिन सर, अल्लामा इकबाल और कायदे-ए-आज़म साहब दोनों आमरीत और बादशाहत के खिलाफ थे, लेकिन अगर हम आज के हुक्मरानों को देखते हैं तो आपको लगता है कि वो भी किसी न किसी गुलामी में जकड़े हुए हैं? जिस तरह की फ्यूडलिज्म की भी बात कर लें या मोरिसी सियासत की बात कर लें, कभी बादशाहों की तो कभी आलमी इदारों की गुलामी में जकड़े हुए हैं।
یہ بات بالکل درست کہی ہے شیخ عثمانی صاحب نے کہ فیوڈلزم جو ہے وہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اور یہ اس کی ایسی سخت جکڑ ہے سارے ملک پہ کہ وہ اس سے ہم لوگ نکل نہیں پا رہے. اور یہ اصل میں یہ جو سارا سسٹم ہے یہ اصولوں پہ نہیں مبنی ہے، یہ سیلف انٹرسٹ پہ مبنی ہے. یعنی کہ آپ میرے لیے کچھ کر دیں، میں آپ کے لیے کروں گا، اور آپ اپنے رعایا کو بھی جو ایم این ایز ہوتے ہیں یا اپنے کانسٹیٹوئنسی والوں کو آپ ان کے فائدے کے کام کریں تو وہ آپ کو الیکٹ کر دیں گے. اچھا، اب کیا ہوتا ہے کہ پھر سڑکیں نہیں بنتی، اسپتال نہیں بنتے، اسکول نہیں بنتے. جو ڈیولپمنٹ ہے وہ سارے علاقے کی وہ وہیں کی دھری رہ جاتی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو بڑے بڑے ہمارے لیڈرز ہیں ان کے اپنے کانسٹیٹیوئنسی میں وہی پسماندگی، وہی مفلسی، وہی بیکورڈنس جو کہ پہلے سے ہوتی تھی وہ ابھی تک چل رہی ہے. تو یہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے. اٹ از اے کرس اپون the entire people of Pakistan. تو یہ اس کو دیکھیے، اس کا حل کیا ہے؟ تعلیم ہے. ہمارے یہاں تعلیم پہ زور اتنا نہیں دیا گیا. اگر تعلیم ہوگی تو لوگوں میں شعور پیدا ہوگا اور اپنے حقوق کے لیے وہ لڑیں گے. اور پھر یہ جو اس طرح کی موروثی سیاست ہے وہ آگے بڑھ نہیں پائے گی، چل نہیں پائے گی. ایک لاٹ اگر اس طرح کا آتا ہے تو نیکسٹ لاٹ میں جو پڑھے لکھی عوام ہے وہ ان کو ہٹا دے گی اور نئے لوگوں کو لے آئے گی. تو یہ سسٹم اس طرح چلتا ہے، اور ہمارے یہاں بدقسمتی سے اس کی جکڑ ایسی ہے اور تعلیم کا ایسا. میرا خیال ہے محمود شاہ صاحب اسی وجہ سے عوام نے عمران خان صاحب کو ووٹ دیا تھا. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ 2.5 سال میں بہت کچھ ایکسپیکٹیشن اوبویسلی ان سے نہیں کی جا سکتی، جو اتنے عرصے کا بگاڑ تھا اس کو ٹھیک کرنے میں ٹائم تو لگے گا، مگر آپ کو لگتا ہے کہ واقعی عمران خان کو اس وقت جب وہ الیکشن لڑ رہے تھے ان کو قائد اعظم کے لیڈر کے طور پر ان کا سبسٹیٹیوٹ سمجھا جاتا تھا، کیا کسی حد تک وہ اس پہ پورے اتر رہے ہیں؟ جی میرے خیال میں اتر رہے ہیں. دراصل میں سمجھتا ہوں کہ فیوڈل جو ایک وقت میں تھا، یعنی ان کی زمینیں تھی، لارج ہولڈنگ تھی، وہ وقت کے ساتھ تقسیم در تقسیم ختم ہو گئی. لیکن یہ ایز اے رواج جو ہے پولیٹیکل پارٹیز نے اڈاپٹ کیا، اور اس کی جو لیڈرشپ ہے ابھی جو فیوڈل ہے دراصل وہ پالیٹکس کے تھرو بنتے ہیں. اور انفارچونیٹلی ہماری عوام بھی جو ہے ان لوگوں کو فالو کرتی ہے. ابھی اس کے لیے وائڈ اسپریڈ ایجوکیشن جس طرح ضروری ہے، پلس یہ خیالات کہ جس طرح عمران خان کے اس میں ہوا، نمبر 1 ان کی اپنی جو پرسنالٹی ہے وہ کچھ حد تک قائد اعظم کے ساتھ یعنی وہ بھی پکا انگریز ہے اور کوئی پیسے نہیں بنا رہا ہے، نہ میرے خیال میں اپنے بچوں کو آگے سیاست میں لا رہا ہے کہ اس کے بعد شاید وہ بنے. میرے خیال میں اسی طرح 2-3 چینجز ہوں گی تو ہماری سوسائٹی سپریڈ کر جائے گی. اور میرے خیال میں یہ جو بنیادی طور پہ ابھی جو انہوں نے نعرے بنائے ہوئے ہیں، پیپل پارٹی نے ایک سائڈ کے اوپر، مسلم لیگ نواز نے دوسری سائڈ کے اوپر، اور اس طریقے سے وہ کوئی لوگوں سے نظمیں بھی پڑھواتے ہیں جلسوں کے اندر کہ جی ہمارا لیڈر ہے، اگر وہ نہیں ہے تو ادھر سے ان کی وہ بیٹی مریم صاحبہ نکلی ہے کہ وہ بڑی لیڈر ہے، وہ ابھی ہمیں لیڈ کرے گی. میرے خیال میں لوگوں کے مائنڈ اسی طرح فرنٹیئر میں یہاں پر تو اس کو ہم نزدیک سے دیکھ رہے ہیں، وہ جو خان تھے ان کی جو ہولڈنگ ختم ہو گئی. ابھی وہ خان جو ہے وہ بدماش بنے ہوئے ہیں، صرف سیاسی بدماش بنے ہوئے ہیں. کئی جو ہے وہ ایک فیڈرل منسٹر بھی ہے، اور دوسری طرف یہاں پر جب پوچھتے ہیں، مجھ سے کس نے پوچھا، میں نے کہا وہ تو بدماش ہے، اس کی تو جو پراپرٹی ہے وہ ختم ہو چکی ہے. ابھی وہ بدماشی سے لوگوں سے پیسے اکٹھے کرتا ہے اور اسی سے آگے چلاتا ہے. شیخ عثمانی صاحب آپ بتا دیجئے، یہ اس قسم کی فیوڈلزم
फ्यूडलिज्म इस फ्यूडलिज्म में तब्दील हुई है। ठीक है, शाइक उस्मानी साहब, कायदे आजम साहब ने भी ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ जो है उस वक्त स्टेटमेंट में वाज़ेह पैगाम दिया था। इमरान खान साहब ने भी जब आए थे तो उन्होंने यही कहा था कि ब्यूरोक्रेसी मुझे काम नहीं करने दे रही है। आपको लगता है वाकई इमरान खान जो है वो कायदे आजम के फरमुदात पर अमल करना, मनोअन अमल करना चाहते हैं, मगर सिस्टम उनको काम नहीं करने दे रहा? नहीं, देखिए सिस्टम नहीं है प्रॉब्लम। इमरान खान साहब के साथ ये था कि वो अच्छे आदमी हैं, ईमानदार आदमी हैं, उनके दिल में पाकिस्तान का दर्द है और वो फ्यूडल बैकग्राउंड नहीं है उनकी, वो बहुत कुछ काम कर सकते थे। लेकिन बदकिस्मती से उनके साथ प्रॉब्लम ये हुआ कि जो पॉलिटिकल विजन होता है कि जब आप कोई चीज चेंज करना चाहते हैं मुल्क में तो आपके पास एक पॉलिटिकल विजन होना चाहिए और उसका एक तौर तरीका भी होना चाहिए। मसलन आपको मैं मिसाल देता हूँ जुल्फिकार अली भुट्टो। जुल्फिकार अली भुट्टो जब बने प्राइम मिनिस्टर और उन्होंने उससे पहले जो रोटी कपड़ा मकान और ये सोशलिज्म और ये वो जो कुछ चाहे वो उसमें बिलीव करते थे या नहीं करते थे, वो उसमें हम नहीं जाएंगे, लेकिन कम से कम उनके कुछ आइडियाज थे विच टुक द कंट्री बाय स्टॉर्म। हर एक आदमी जुल्फिकार अली भुट्टो का नाम देता था। लेकिन जब जुल्फिकार अली भुट्टो प्राइम मिनिस्टर बने, उनको मालूम था अगर उन्होंने अपने जो बातें करते थे उसको नाफिज करना चाहते हैं तो उनको इस्लाहात लानी पड़ेंगी, उनको कवानीन बनाने पड़ेंगे। तो उन्होंने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया, सब कुछ कर दिया, आके फौरन इमरजेंसी नाफिज आते ही इमरजेंसी नाफिज करके उन्होंने सारी लेजिस्लेशन जो है ना अपनी जो सोशलिज्म की या जो भी करनी थी वो उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दी। कुछ काम तो किया और इससे काफी चेंजेस आए मुल्क में। अब हमारे यहाँ जो एटीट्यूडल रेवोल्यूशंस आई हैं वो जुल्फिकार अली भुट्टो के जमाने में आई थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इमरान खान साहब पे ये पॉलिटिकल विजन नहीं था कि उनको ये चाहिए था कि जैसे ही वो पावर में आए थे, जैसे और वो बड़ी उनकी तो बहुत जबरदस्त फॉलोइंग थी, उनको चाहिए था कि वो इमीडिएटली ऑपोजिशन को बजाय ऑपोजिशन को क्रिटिसाइज करने के, बुरा भला कहने के, उनको मिला करके एक पैकेज इंट्रोड्यूस करते रिफॉर्म्स का, और वो रिफॉर्म्स का पैकेज इंट्रोड्यूस करने के बाद फिर जो कुछ करते तो हमारा मुल्क चेंज हो सकता था। लेकिन उन्होंने वो रिफॉर्म्स नहीं इंट्रोड्यूस की, उन्होंने वो कॉन्फ्रंटेशन पे आ गए ऑपोजिशन से। उसकी वजह से ये हुआ कि ऑपोजिशन को मौका मिला, वो उनको क्रिटिसाइज कर रही थी, उनको काम नहीं करते थे। तो ये सिचुएशन, अब इस सिचुएशन में हम लोग मौजूद हैं और अब उनके लिए कामयाब होना मुझे तो बहुत मुश्किल लग रहा। ठीक है, मेरे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। मैं जस्टिस शाइक उस्मानी साहब, महमूद शाह साहब, अली सरवर नकवी साहब, आप तीनों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। नाज़रीन, आज का दिन भी गुजर गया, 23 मार्च, जो कि हम 1940 करारदाद पाकिस्तान के हवाले से मनाते हैं। और उस दिन हम वो जज्बे याद करते हैं जो उस वक्त के लोगों में थे, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना में थे, और उसी जज्बे के तहत, उसी नीयत के तहत पाकिस्तान वजूद में आया था। सिर्फ हमें तजदीद वफ़ा नहीं करना, बल्कि हमें कायदे आज़म के फरमुदात को मनोअन अमल करना है और इस पाकिस्तान को जो हमारी पहचान है उसको कायम व दायम रखना है। प्रोग्राम से इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह ने के पान।